बुलेटिन का आगाज करेंगे। पंजाब और केपी इंतखाबात केस सुनने वाला सुप्रीम कोर्ट का 4 रुकनी बेंच दूसरी मर्तबा टूट गया। जस्टिस जमाल मंदोखेल की माजरत के बाद 3 रुकनी बेंच ने समाअत शुरू की। 90 दिन का वक्त अप्रैल में खत्म हो रहा है। अदालत के सामने मसला 8 अक्टूबर की तारीख का है। खसारा अक्टूबर तक रहा तो फिर क्या होगा? चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा, अदालत को ठोस वजह बताएं या डायलॉग शुरू करें। अवाम जानना चाहते हैं कि इलेक्शन कब होंगे। अदालत उस्मा ने अटॉर्नी जनरल की फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए आइंदा समाअत पर सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी खजाना को तलब किया। हम भी दिल रखते हैं, हमारे भी एहसासात हैं। जो किया ईमानदारी से, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर और कानून के मुताबिक किया। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की आवाज़ जज्बात से मगलूब होकर भर आई। कहा, अहम ओहदों पर तैनात लोग किस तरह अदलिया को निशाना बना रहे हैं। सियासी मामलात पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए तेल डाला गया। तवक्को है पीर का सूरज अच्छी नवीद लेकर तुलू होगा। मजीद इस रिपोर्ट में। सब मुत्तफिक हैं कि इंतखाबात से मुताल्लिक केस पर फुल कोर्ट बनाया जाए। जो बेंच कबूल ही नहीं उसका फैसला कैसे कबूल होगा? ये कौमी मसला है कि किसी रेडी वाले या खाली प्लॉट का इशू नहीं है। कौम को इन्हीं बेंचेस के फैसलों ने तबाही के धाने पर ला खड़ा किया। लंदन में नवाज शरीफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, कौम आंखें खोले, मुल्क से घिनौना मजाक हो रहा है। अवाम खड़े हो जाएं। साकिब निसार और दीगर से पूछें, नवाज शरीफ को क्यों निकाला? रहेंगे। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है, तो ये कंसेंसस है, इसके ऊपर सब में कंसेंसस है और ये मुश्तरका राय है, सबकी मुतफिका आवाज़ है कि फुल कोर्ट बनाई जाए। किस बात की जिद है? क्यों इसरार किया जा रहा है कि ये 3 जजेस ही जो है वो बेंच पे रहेंगे? ये एक कौमी इशू है भाई। ये कोई छोटा मोटा कोई इशू नहीं है, कोई ट्रक का इशू नहीं है, कोई रेडी वाले का कोई मसला नहीं है, या किसी का प्लॉट खाली कराने का मामला नहीं है। ये तो एक कौमी इशू है, बहुत बड़ा कौमी इशू है। 2017 में भी इसी किस्म का बेंच बना था जिसने पाकिस्तान को आज उस जगह पे ला खड़ा किया है जहां यानी कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल तारीख हो गया है। 2017 के बाद क्या हालात दरपेश हैं पाकिस्तान में। अपनी कौम से मैं ये कहूंगा कि मेरी कौम के लोगों, देखो, अपनी आंखें खोलो, ये आपके साथ बड़ा घिनौना मजाक हो रहा है। इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब साथ मौजूद हैं। सलीम बुखारी साहब, पार्लियामेंट ने कहा, तमाम बार्स कह रही हैं, मुतालबा कर रही हैं, और एक पार्टी को छोड़कर तमाम पार्टियां भी ये डिमांड कर रही हैं, इस्तदा कर रही हैं बल्कि, कि फुल कोर्ट बनाया जाए। 3 जो जजेस हैं जो पहले भी फैसला जिस तरह करते रहे मुकाबले कबूल नहीं हुआ, अब तो नवाज शरीफ साहब ने भी कह दिया। कैसे देख रहे हैं आप सूरत हाल को? पहली बात तो यह है कि नवाज शरीफ साहब ने काफी देर के बाद चुप का रोजा तोड़ा है और एक सीरियस इशू इस वक्त जो चल रहा है पाकिस्तान में, और वो हमारी आला अदलिया जिस तरीके से उसको हैंडल कर रही है, उसके ऊपर उन्होंने अपना तबसरा दिया है। और मैं समझता हूँ कि हालात की जो नज़ाकत है उसके तहत उन्होंने जो गुफ्तगू भी की है, पुराने हवाले भी दिए हैं, उन्होंने पुराने फैसलों के हवाले भी दिए हैं, और ये साबित करने की कोशिश की है कि इस वक्त इसका हल सिवाय इसके फुल कोर्ट बना दी जाए और उसके जरिए फैसला हासिल करने की जरूरत के ऊपर जोर देते हुए उन्होंने ये कहा कि अगर इसी तरीके से 3 रुकनी बेंच जो है उन्होंने अपनी मर्जी के फैसले किए या ऐसे फैसले किए जिसका फायदा किसी एक फर्द को पहुंचता हो या उसकी जमात को पहुंचता हो, तो साबका तारीख जो है वो न सिर्फ दोहराई जाएगी बल्कि कुछ ऐसी मिसालें खड़ी हो जाएंगी, पैदा हो जाएंगी, जिनसे फिर कौम को निजात हासिल करना मुश्किल हो जाएगा। मेरे ख्याल से उन्होंने इंतहाई सोबर तरीके से, डिसेंट तरीके से अपनी आवाज़ जो है वो अदलिया के कानों तक पहुंचाने की कोशिश की है कि बजाय इसके कि इस कंट्रोवर्सी को और आगे बढ़ाया जाए और लोगों का जो एतमाद है आला अदलिया में वो बिल्कुल कंप्लीटली शटर कर दिया जाए, तो बेहतर ये होगा कि एक फुल कोर्ट बना के इस मसले का कोई डूएबल हल, जिसको कहते हैं काबिल अमल हल जो है वो तलाश किया जाए। वरना उनका ख्याल है कि क्राइसिस बढ़ेगा और एक ऐसी सूरत हाल मुल्क को दरपेश होगी, कौम को दरपेश होगी, जिसको फिर जल्दी से काबू करना मुमकिन नहीं होगा। तो मैं समझता हूँ कि उनका जो मशवरा है उसको सीरियसली सुनना चाहिए, क्योंकि वो भी पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जमात के कायद हैं, और दूसरा ये कि उनकी पार्टी जो है उसकी वो हुकूमत में इस वक्त एक स्टेक होल्डर है, तो उनकी बात को फेंकना नहीं चाहिए बल्कि उनको संजीदगी से उसके ऊपर गौर करना चाहिए।
نہ صرف نواز شریف یہ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ بننی چاہیے، پاکستان کی جو اکثریت ہے بارز کی ان کا مطالبہ یہی ہے. اگر آپ دیکھیں میڈیا کے اوپر جو ٹاک شوز ہو رہے ہیں، جو انالیسز ہو رہے ہیں، اس کے اندر بھی یہ تقاضا کیا جا رہا ہے کہ عدالت کو فل کورٹ بنا دینی چاہیے. کیونکہ جس طریقے سے یہ بینچ تشکیل پایا تھا 9 رکنی، پھر 7 رہ گیا، پھر 5 رہ گیا، پھر 4 رہ گیا، اب 3 رہ گیا ہے، تو حال تو کوئی نہیں ہے میرے خیال سے. مجھے نہیں پتا کہ میری لیونگ میموری میں عدالت عالیہ کا اتنا تمسخر اڑا ہو، یہ حال ہو گیا ہو کہ ججز ایک دوسرے کے بارے میں جس طرح کے ریمارکس دے رہے ہیں، ججز جس طرح سے بینچ سے اپنے آپ کو نکال رہے ہیں. یہ سارا منظرنامہ جو ہے یہ ایک عدالتی بحران یا عدلیہ کا بحران جو ہے اس کی طرف نشاندہی کرتا ہے. اور جب تک اس کے اوپر قابو نہ پایا گیا اور عدالتوں سے عوام کی اکثریت کا اعتماد اٹھ گیا جی تو پھر یہ دس ول بی اے لینڈ جس کو کنٹرول کرنا یا چلانا ناممکن ہو جائے گا. تو میرے خیال سے نواز شریف نے جس طرف اشارہ کیا ہے اس کو ہیٹ کرنا چاہیے. عدلیہ کو چاہیے کہ اس کو بھی قابل غور سمجھے، کیونکہ اگر عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ عدالتوں کو ڈکٹیٹ کروا سکتے ہیں، وہ مظاہرے کر کے پریشر ڈال سکتے ہیں، وہ عدالتوں پر حملے کر کے اپنی بات منوا سکتے ہیں، تو میرے خیال سے ڈیسنٹ وائسز کو بھی سنا جانا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. میں چاہوں گا کہ اسی پر سینئر تجزیہ کار ثنا بچھا صاحبہ نے جوائن کیا، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. ثنا بچھا صاحبہ، جو آج نواز شریف صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے تو ان کے جو پوائنٹس، اور خاص طور پر یہ سوال بڑا اہم ہے کہ یہی 3 ججز ہی کیوں، یہی بینچ کیوں کسی بھی اہم معاملے کو سننے کے لیے، خاص طور پر اگر اس کا تعلق آئین یا کسی ایک جماعت کے سربراہ سے ہی کیوں نہ ہو؟ تو دیکھیے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس وقت کوئی بھی روایت تبدیل ہونے جا رہی ہے. معاملہ شروع ہوا تھا یہ ملک کی کانسٹیٹیوشن کے بگاڑ کا، اور اب ہم پہنچ گئے ہیں کہ ملک کی کانسٹیٹیوشن ٹوٹنے سے لے کے اب بینچ کی کانسٹیٹیوشن کا معاملہ اٹھ چکا ہے. پہلے آئین توڑا جاتا تھا، اب بینچ توڑے جا رہے ہیں. تو یہ تو مذاق ہو رہا ہے. اور یہ جس کے پاس پاور ہے، جس کے پاس مائک ہے، وہ کچھ بھی کہے گا اور کوئی بھی ادارہ ان کے آگے سر خم کر دے گا. کوئی بھی پالیٹیشین کسی بھی پالیٹیشین کی بات مان کے اپنا سر خم کر دے گا. کون سے آئین کا لحاظ اور کون سا قانون اور کون سا سپریم کورٹ اور کون سی اعلیٰ عدلیہ اور کون سے نواز شریف. اب نواز شریف صاحب وہاں سے بیٹھ کر ہمیں بتائیں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ان کا کیا اسٹیک ہے اس وقت؟ اور مریم صاحبہ اور نواز شریف صاحب اگر جو وتیرہ اپنانا چاہتے ہیں وہ وہی وتیرہ اپنانا چاہتے ہیں تو عمران خان صاحب نے اپنایا تھا، اور اب وہی کرنا چاہتے ہیں. مریم صاحبہ بھی وہی کر رہی ہیں، اداروں کے ساتھ ٹاکرا اپنی اسپیچز میں، یہ بتانا کہ وہ اس ملک سے، اس ریاست سے ان کے زیادہ اٹیچمنٹ ہے یا ان کا زیادہ حق ہے پاکستان. یہ عمران خان صاحب نے بھی کیا تھا، یہ مریم صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں. یہ ملک ان دونوں کے علاوہ بھی لوگوں کا ہے جی، اور یہ ملک میں آپ کو لوگوں کو بتانا ہے، لوگوں کی بات سننا ہے. لوگوں کی بات سننے کے لیے آپ نہیں کرانا چاہتے انتخابات، آپ اکتوبر میں بھی نہیں کرائیں گے انتخابات. آپ نے جو حال کر دیا سکسالوجی کا، آپ کا تو بنتا نہیں ہے. یہ کس منہ سے بات کر رہے ہیں کہ جی یہ بینچ بن جائے، وہ بینچ بن جائے؟ پہلے آپ اپنے پیسے تو اکٹھے کر لیں. پہلے تو آپ IMF کو لے آئیں جن کو آپ آنکھیں دکھا کے ان کو ڈرا کے آپ نے رکھا ہوا ہے. آپ یہ بتا دیں کہ اس ملک میں ایک استحکام نہیں آ کے دے رہا. ان کا جب دل چاہتا ہے، جو دل چاہتا ہے یہ کہہ دیتے ہیں. عدلیہ کے مسائل ہیں اور ہم اس پر بات کر بھی چکے ہیں. بہت سارے مسائل ہیں لیکن وہ آج کے نہیں ہیں. لیکن اب ایک معاملہ آ گیا جی، وہاں پہ وہ ضدی ہیں، یہاں پہ نواز شریف صاحب ضدی ہیں، وہاں پہ مریم صاحب ضدی ہیں، عمران خان صاحب ضدی ہیں. تو ہم ضد کی بھیڑ چڑھ جائیں گے. صحیح ہے. میاں طاہر صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. میاں طاہر صاحب، جیسے کہ ثنا بچھا صاحبہ فرما رہی ہیں کہ ہم یعنی پاکستانی قوم، پاکستان ضد کی بھیڑ چڑھ رہا ہے، چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں، چاہے وہ مریم صاحبہ ہوں، چاہے وہ نواز شریف صاحب جنہوں نے آج پریس کانفرنس بھی کی ہے. آپ کا کیا تجزیہ اس پر؟ دیکھیں، میاں نواز شریف پاکستان کی ایک بڑی پارٹی کے رہبر ہیں، ان کا مطالبہ ہے اور وہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن ہمیں تو پتا ہے کہ پچھلے دنوں سے اور پچھلے کئی عرصے سے جو کچھ ہو رہا ہے، اور اب صرف یہ جو کیس ہے اس کے بینچ کی تاریخ پہ نظر ڈالیں تو یہ اب تک 2 سینئر ججز نے چیف جسٹس کے کنڈکٹ پر سوال اٹھا دیے اور بڑے ہی سیریس سوال اٹھائے ہوئے ہیں. جسٹس اطہر من اللہ نے یہ کہا کہ ہم سے وعدہ کیا گیا، اوپن کورٹ میں کہا گیا کہ ہم اس کو آرڈر کا حصہ بنائیں گے، اور پھر اس کو آرڈر کا حصہ نہیں بنایا گیا. یہ عدالت میں اور یہ انصاف کی جو طریقہ کار ہے، عدالتی جو طریقہ کار ہے، اس میں یہ بہت بڑا ایشو ہوتا ہے. یہ کچھ چھوٹی بات نہیں ہے. اس کو میں کسی اور الفاظ میں بھی بیان کر سکتا ہوں لیکن وہ کوئی سیاستدان کرے تو زیادہ بہتر ہوگا. دیکھیں، مس کنڈکٹ ایک بہت بڑا ایشو ہے اور وہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے. اور دوسرا جو ہے وہ جسٹس جمال مندوخیل کی طرف سے آئی ہے یہ بات، اب آج جو آئی ہے، اور انہوں نے بھی یہی کہا ہے. اور پھر یہ دوسرے جو 4 ججز ہیں، انہوں نے جو
बात कही है, उन्होंने कहा है कि अदालत को हमेशा तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। क्यों कि देखें जो केसेस आते हैं, ये उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ये तय कर चुका है कि जो केसेस आते हैं वो हाई कोर्ट की तरफ से आते हैं, और हाई कोर्ट में जो केसेस ज़ेर समाअत हों उसमें सुप्रीम कोर्ट को हमेशा तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए, और केस तो अल्टीमेटली अपील की सूरत में उसके पास आना ही होता है, तो उस वक्त सुन ले। इसमें इतनी जल्दी क्या है? देखें ये मामला इस वक्त ये है कि ये बहुत जल्दी है, कोई एक फैसला करने की जल्दी है, और आम लोगों को, ले मैन को ये बताया जा रहा है कि 90 दिन आइन टूट रहा है। भाई आइन पहले टूट चुका, ये क्यों नहीं ये समझते ये बात, और क्यों ये हमारे जो कायदीन है ये लोगों को नहीं बताते कि आइन तो टूट चुका है। जब सदर ममलकत ने 90 दिन के बाद की तारीख दे दी, और उसी फैसले में उन्होंने खुद चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान ने इससे पहले जो 2-3 का फैसला है जिसको जजेस जो हैं वो अकलियती फैसला करार दे रहे हैं, जिस पे वो अमल दरामद करवाना चाह रहे हैं, उसमें डेविएशन का लफ्ज खुद दिया था उन्होंने। तो डेविएशन हो चुकी, अब आइन टूट चुका, अब कौन सी आइन की बात कर रहे हैं आप? तो अब फुल बेंच ही इसका एक हल है। वो और बात है कि फुल बेंच वो क्यों नहीं बनाना चाहते, वो हमें भी पता है कि उसमें क्या खौफ है और क्या वजह है। वो बनेगा या नहीं बनेगा ये, लेकिन इस वक्त इंतशार है, बहरान से आगे इंतशार है, और ये अदालती इंतशार है जिसको हल उन्होंने ही खुद करना है। जाहिर है कि ये सियासतदानों ने नहीं करना, और मियां नवाज शरीफ का मुतालबा जायज़ मुतालबा करार दे रहे हैं नवाज शरीफ साहब का। मियां ताहिर साहब, सना बख्शा साहिबा और सलीम बुखारी साहब, तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।